Assalamu alaikum, my name is Param. I am Harman. I am Manjot. Welcome back to our channel, guys. So we are back again with another new video by Tariq Jameel Saab. This is Hazrat Osman Ghani. Zindagi ka waqia by Maulana Tariq Jameel Saab. Bahut behtareen, ek knowledgeable cheez hogi kyunki Hazrat Osman ke bare mein hame zyada pata nahi hai and main unke bare mein aur zyada janna chahta hu. Dekhte hain ki Maulana Tariq Jameel Saab hame kya batate hain. To chaliye, let's start this video. Hazrat Osman رضی اللہ تعالی عنہ का काफ़िला आया, 1000 ऊँट, 1000 ऊँट समा, और मदीने में कहत पड़ा हुआ था और सारे शहर वाले परेशान थे. तो सारे जो थे ना थोक वाले ताजर, वो आ गए हज़रत उस्मान के पास कि जी रेट बताएं. तो फरमाने लगे क्या दोगे? वो कहने लगे जी, और बेटा इस लाइट को बुझाओ. कहने लगे जी 10 रुपए की चीज़ हम 12 में ले लेंगे. तो उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया थोड़े हैं, मुझे रेट ज़्यादा लग चुका है, अब ठीक है ज़्यादा लगाओ. तो कहने लगे अच्छा चलें 10 रुपए की चीज़ हम आपसे 14 में ले लेंगे. हज़रत उस्मान कहने नहीं, थोड़ा है ज़्यादा करो. उनका अच्छा हम 10 रुपए की चीज़ 15 में ले लेंगे और ये हमारी आखिरी बोली है, इससे ऊपर नहीं. तो हज़रत उस्मान कहने लगे नहीं, थोड़ा है ज़्यादा करो, मुझे ज़्यादा लग चुका. तो कहने लगे ऐ सारे मदीने दे स्टॉकी तो ऐ बैठे हुए, तो तुम कौन ज़्यादा ला गया? जिन्होंने जितने थोक का काम करने वाले हो तो सारे ऐ बैठे हुए, तो तुहानू साढ़े को पहले कौन रेट ला गया है? भाई असं तुम 10 से 15 दे रहे हैं, तुम आदि नहीं ज़्यादा लग गया. तो हज़रत उस्मान कहने लगे तुमसे पहले ना मेरा अल्लाह आया था और वो मुझे रेट लगा गया है कि उस्मान ये तो 10 रुपए की चीज़ 15 में ले रहे हैं, मैं तेरी 1 रुपए की 10 में ख़रीदूँगा. वो कहने लगे हम समझे नहीं. कहने लगे तुम्हें पता है ना मदीने में आजकल तंगी है, कहत है, तो मैंने 1000 ऊँटों का सारा सामान अल्लाह के नाम पे सदका कर दिया. गवारो. अच्छा हमारे ताजर क्या करते हैं, जब वो देखते हैं बाज़ार में तंगी हो, मेरे को माल पे आए, फिर वो फिरौन बन जाते हैं और मुंह मंगी कीमत लेते, लोगों की परेशानियों से नफ़ा उठाते हैं, लोगों की मुसीबत से नफ़ा उठाते हैं. अरे बड़ा दिल जलता है, कुड़ता है. कोई बेचारा मुसलमान भाई मुसीबत में पड़ जाए, वो घर बेचने पे आ जाता है, दुकान बेचने पे आ जाता है, तो 100 रुपए के घर के वो 40 रुपए लगाते. मैं मॉल टाउन ठहरा हुआ था तो सैर के लिए निकला, तो मेरे साथ एक रियल स्टेट का ताजर भी था, उसी के घर ठहरा हुआ था. तो एक घर के करीब से गुजरे तो कहने लगे मौलाना ये घर है 8 कनाल का है, 24 करोड़ है इसकी कीमत, 24, लेकिन अभी इसकी 16 से ज़्यादा कोई नहीं लग रही. मैंने कहा क्यों? कहा ये इसको बहुत बड़ा घाटा पड़ गया है, तो उस मुश्किल में आकर ये बेच रहा है कि मेरे कर्ज़े उतर जाएं और कुछ मेरा काम चल पड़े. तो ऐसे मौक़ों पे लोग इंतज़ार में होते हैं. और एक बहुत बड़े अरबपति पार्टी का नाम लेकर कहने लगा कि चंद दिन पहले ही उनका फ़ोन आया था कि कोई मुर्गा तो नहीं फंसा. क्या मतलब? कि कोई मुसीबत ज़्यादा घर बेचता हो या फैक्ट्री बेचता हो तो लेने वाले क्या करते हैं, दाम गिरा देते हैं. वल्लाह ये फिरौन हैं, ये जालिम हैं. मैंने कहा अगर मेरे पास पैसे होते मैं इसका 24 करोड़ का जो है ना मैं 30 करोड़ में ख़रीदता, कि 24 करोड़ से कर्ज़ा उतारता और ऊपर का 6 करोड़ ही अपने काम में लाता. लानत है उस लालच पर कि मैं मुसलमान भाई को मुसीबत में देखूँ और फिर उसका साथी बनने की बजाय और उस पर मुसीबत डालूं. तो मैं क्या करूं जब कौम का दीन पैसा बन जाए और कौम का मज़हब वो सिर्फ दुनिया की दौलत बन जाए, तो फिर वो अंधे हो जाते हैं, फिर वो अल्लाह की नज़र में जानवर बन जाते हैं, इंसान भी नहीं होते. तो उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि तुम्हें पता है ना मदीने में कहत आया हुआ है. अब तो मौका था, वो मुँह मांगी कीमत दे रहे थे का सारा सदका, सब सदका 1000 ऊँट. अच्छा अब हुआ क्या, ऊपर क्या हुआ? हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने ख्वाब देखा कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हज़रत उस्मान ने ख्वाब देखा
کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سفید گھوڑے پر سوار ہیں اور کہیں جا رہے ہیں. تو انہوں نے گھوڑے کی لگام پکڑ لی. یا رسول اللہ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ آپ سے تو ملنے کو بات کرنے کو جی چاہ رہا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ عبداللہ آج میں فارغ نہیں, آج عثمان نے جو اللہ کے نام پہ صدقہ کیا ہے اس کے بدلے میں اللہ نے جنت کی حوروں سے اس کا نکاح پڑا ہے اور اس کا ولیمہ رکھا ہے, میں عثمان کا ولیمہ کھانے جا رہا ہوں. تو اب آیت اتری, من جا بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, ایک پہ دس گنا. تو میرے نبی کہتے ہیں اللہ بہت ہے, آپ نے کہا نہیں یا اللہ تھوڑا ہے, زیادہ فرما. رب زد امتی, تو میرے اللہ نے دوسری آیت اتاری, من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف لہ اضعافا کثیرا, کون ہے مجھے قرضہ دے میں کئی گنا کر کے واپس کروں. ٹھیک ہے میرے محبوب, نہیں یا اللہ, زد امتی, تھوڑا اور زیادہ فرما. اللہ نے کہا اچھا چل, مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. اچھا میرے محبوب, آپ کی امت کی ایک پر سات سو. تو آپ کہتے ہیں واہ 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 واہ, تگلی بن گئی, ایک پہ سات سو. کوئی ہے کائنات میں ایسا کاروبار کہ روپے کی چیز پر آپ سات سو روپیہ نفع لے سکو؟ ہے کوئی دنیا میں ایسا کام؟ پوری کائنات میں ایسا کام کوئی نہیں. میں قربان جاؤں, رحمت للعالمین نے پھر کہا یا اللہ تھوڑا ہے, ذرا اور زیادہ فرما. تو خصوصی پیکج پر یہ سارا سنا رہا ہوں. تو میرے اللہ نے کہا اچھا میرے حبیب, چل ہونا پن ضرب چھڑیے, تقسیم چھڑیے, جمع چھڑیے, تو پھر ایک سو, دو سو, تر سو, چار سو, پانچ سو, چھ سو, سات سو, نہیں چھوڑ دو. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, ہاں اتنی میری شرط ہے, جو آپ کی امت میں صبر والے ہوں گے ان کو بے حساب دوں گا. کھلا چیک, جو مرضی لکھنا ہے لکھ دو, سات سو لکھو, سات سو کروڑ لکھو, سات سو کھرب لکھو, جو لکھو, اللہ تعالیٰ کہہ رہا کھلا چیک. یہ اس امت کا معاملہ ہے اللہ کے ساتھ, اور اللہ کا معاملہ ہے اس امت. یہ تھا ہمارا ویڈیو بائے مولانا طارق جمیل صاحب. حضرت عثمان کی زندگی کا واقعہ تھا یہ, 1000 اونٹ انہوں نے صدقے میں دے دیے, جسٹ بیکاز مدینہ کی حالت بہت خراب تھی, تو انہوں نے وہ حالت سدھارنے کے لیے صدقے میں دیے, اینڈ اتنا بڑا ان کا دل تھا. وہ میں نے بھی سنا ہے کہ حضرت عثمان اتنا زیادہ صدقہ کرتے تھے, اتنا زیادہ وہ چیریٹی کرتے تھے, ان سے زیادہ چیریٹی کس نے کی ہوگی, مطلب اتنی وہ چیریٹی کرتے تھے, اینڈ بہت زیادہ چیریٹی کرتے تھے وہ. بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ واقعہ تھا یہ, ہم ایسے اور واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے سو دیٹ آپ کو بھی اچھا لگے اینڈ آپ بھی کچھ سیکھو اس سے. سو گائز تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اف یو لائک ا ویڈیو پلیز لائک شیئر اینڈ سبسکرائب اٹ. سو وی آر سائننگ آف فار ٹوڈے, ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. شب بخیر, بائے بائے, ٹیک کیئر, سی یو.